8과 12시 30분에 점심을 먹어요. चैप्टर 8 की रीडिंग लाया हूँ और इसमें समझेंगे कि इन्होंने ग्रामर क्या बताई है और क्या समझाना किया है। चले आए सीखते हैं। याल दूशी शाम से पौने चामशमुल मागोयो 12:30 पर दोपहर का खाना खाते हैं। याल दूशी शाम से पौने चामशमुल मागोयो 12:30 पर दोपहर का चामशमुल दोपहर मागोयो खाना खाते हैं। चलें नीचे देखते हैं। यकसुब मुकप्यू सबक का मतलब, यकसुब मुकप्यू सबक का मतलब इल कवा रोज़मर्रा शिगान मुतगो थे था भागी रोज़मर्रा के काम पूछ कर जवाब दें। रोज़मर्रा के काम पूछ कर जवाब दें। मुनफॉब ग्रामर आयो ओयो ए शीगान। देखें ए जो है ये ऊपर लगा हुआ है ए ये वक्त भी इस्तेमाल होता है ए। ये देखें ए शीगान वक्त। ग्रामर में क्या है? मुनफॉब ग्रामर आयो ओयो ए शीगान, ठीक है। ओही अलकवा रोज़मर्रा की रूटीन, शीगान वक्त, चांगपू इंफॉर्मेशन, मुनहुआ कल्चर, चांगपू इंफॉर्मेशन मुनहुआ कल्चर, चूलगोन शिगानुल चीखेब शिदा चूलगान काम, शिगान काम के वक्त, औकात, चीखेब शिदा की पासदारी करना, वक्त की पाबंदी करना, काम के औकात के वक्त की पाबंदी करना। अब नीचे देखते हैं थेवा वन गुफ्तगू आ गई है। ये गुफ्तगू कर रहे हैं आपस में। ये देखें ये तूहान साहब हैं। तूहान ये टेलीविज़न देख रहे हैं और ये सोरो साहिबा है, ठीक है। ये दो हैं इसके करैक्टर हैं। ये आपस में गुफ्तगू किस तरह करेंगे चलें वो भी सीख लेते हैं। ये दो करैक्टर हैं, ये आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। सोरो ये आपको मैंने बताया एक करैक्टर है इसका। सोरो बात किस तरह कर रही है? सोरो तुहान साहिब चीगम अभी मो हेयो। अभी तुहान साहिब अभी क्या कर रहे हैं? तुहान साहब चीगम अभी मो क्या हेयो कर रहे हैं। अभी क्या कर रहे हैं? तुहान आगे से पूछ रहा है, बता रहा है तुहान टेलीविज़न टेलीविज़न देख रहा हूँ। सोरो मो हेयो सोरो साहिबा मो क्या कर रही हो? सोरो जवाब दे रही है छोनान चीगाम यूरी है यो मैं खाना बना रही हूँ। अब एक दफ़ा इसकी सीडी भी सुन लें कि सीडी किस तरह पढ़ रहे हैं। 투한 씨, 지금 뭐 해요? 텔레비전을 봐요. 수루 씨는 뭐 해요? 저는 지금 요리해요. जी हाँ, आपने सीडी भी सुन ली। चलें अब आगे देखते हैं इस चैप्टर में आगे क्या ये समझा रहे हैं। इलकवा रोज़मर्रा की रूटीन के काम। एलो नादा उठने को कहते हैं सुबह के वक्त। एलो नादा उठना। सित्ता मुँह धोना। आचमुल मक्दा कहते हैं खाने को। आचमुल सुबह का। आचमुल मक्दा सुबह का खाना खाना। हैसाए खादा कंपनी जाना। हैसाए खादा कंपनी जाना। एल हादा काम करना। शुईदा आराम करना। चामशमुल मक्दा दोपहर का खाना खाना। ये देखें ऊपर वक्त भी इन्होंने लिखा हुआ है। दोपहर का खाना खा रहे हैं। दोपहर को चामशमुल। चैप्टर के शुरू में भी हमने चामशमुल मक्दा मागोयो, ठीक है। चामशमुल मक्दा दोपहर का खाना खाना। चिप कहते हैं घर को। चिपे ओदा घर को वापस आना।
चिपे होदा घर को वापस आना, चांगुल फूदा ख़रीदारी करना, यूरी हादा खाना बनाना, चान्याकुल मक्दा, चान्याकुल रात को कहते हैं, मक्दा खाने को कहते हैं। ये देखें इसमें रात का ये खाना खा रहे हैं 8 PM में, रात का है ना। चान्याकुल मक्दा रात का खाना खाना। अब यहाँ पे ये देखें मक्दा रात का खाना खाना, मक्दा चामशमुल मक्दा दोपहर का खाना खाना, आचमुल मक्दा सुबह का खाना खाना। सुबह के खाने को कहेंगे आचमुल मक्दा, दोपहर को कहेंगे चामशमुल मक्दा और रात को कहेंगे चान्याकुल मक्दा रात का खाना खाना। ठीक है, ये हो गई। अब आगे देंगे खाफिरल माशिदा कॉफ़ी पीना, औनतोंगुल हादा वर्जिश करना, टेलीविजनुल फोदा टेलीविज़न देखना, छन हुआ हादा फ़ोन करना, छादा सोना। ठीक हो गया। ये थी वोकैबरी चैप्टर 8 की। इससे आप अच्छे तरीके से करें, जितनी ज़्यादा इसका ज़ख़ीरा आपके पास मौजूद होगा, आपका EPS टॉपिक टेस्ट अच्छे तरीके से आप इसे क्लियर कर पाएंगे, अच्छे नंबर ले सकेंगे EPS टॉपिक टेस्ट। अब इसमें देखते हैं इन्होंने ग्रामर क्या समझाई है और क्या बतलाया है। मुनफॉब ग्रामर आयो ओयो। ठीक है, मुनफॉब ग्रामर आयो ओयो। इसके अंदर ये क्या बता रहे हैं ये देखते हैं। तुंगसा ना हांग योंग सा दिए फुतोसो तुंगचांग इना हरकत मोशन मूवमेंट, तुंगचांग इना हरकत मोशन मूवमेंट, सेंथेरल सूरत-हाल को संगते सूरत-हाल सूरल हागीना चिलमूनल ते सयोंग हानते। इसका कुछ तर्जमा इस तरह बनेगा, वरब या सिफ्त के बाद लगने पर तुंगचांग इना हरकत मोशन मूवमेंट, संग थिरल हाल सूरत-हाल सूरल हान हागीना चिलमुन हालते सवाल करते वक्त सायोंग हानते इस्तेमाल होगी। वरब सिफ्त के बाद लगने पर हरकत मोशन मूवमेंट और सूरत हाल की वजाहत या सवाल करते वक्त इस्तेमाल करते हैं। अब मैं आपको इसमें ग्राम को मैंने यहाँ पे ये एक दफ़ा समझाया है कि आ और ओ अगर किसी अल्फाज के पंचम में आते हैं, पंचम कहते हैं लास्ट वाला, अगर किसी अल्फाज के पंचम में लास्ट में अगर आएंगे, आ अगर आ जाएगा या ओ आ जाएगा तो आयो हो जाएगा, हादा से आयो हो जाएगा। जैसे भी मैं आपको नीचे भी समझाऊंगा, तो यहाँ पे तो आप ये जहन में रख लें, अगर किसी अल्फाज आ या ओ आ जाता है लास्ट पंचम में तो ये बन जाएगा आयो। और नीचे देखें, ये देखें, इसमें ये बता रहे हैं कि अगर किसी अल्फाज आखिरी जुमले के आखिरी अल्फाज जो है अगर आ और ओ के अलावा कोई आ जाता है तो ओ यू होगा, ये जुमला ओ यू बन जाएगा, ओ यू। तो मज़ीद नीचे देखें, यहाँ पे इन्होंने बताया है कि हादा सिर्फ एक जो है हादा, इसकी जगह है यो आएगा। ये दा ख़त्म करना है, दा ख़त्म करने के लिए जो मज़ीद दूसरे जुमले हैं उनके अंदर आ और ओ अगर आते हैं तो आयो उसका बनेगा दा की जगह पे आयो। अगर आ और ओ नहीं आते तो ओ यू बनेगा। किसी भी अल्फाज के पंचम में अगर आ और ओ नहीं आते, पंचम लास्ट वाले अल्फाज
پنچم لاسٹ والے فکرے کو کہا جاتا ہے آ اور او. اگر اس کے پنچم میں لاسٹ میں نہیں آتا تو اس کے علاوہ کوئی بھی جو آ جاتا ہے تو او یو یہ جملہ بن جائے گا آخر میں او یو. یہاں پہ یہ دیکھیں ہادہ ہادہ ایک یہ واحد یہ ایسا جملہ ہے ہادہ. اس کی جگہ پہ ہے یو استعمال ہوگا ہر جگہ پہ ہے یو. یہ نیچے دیکھیں نیچے بتا رہے ہیں چیگم ابھی مو ہے یو. چیگم ابھی مو ہے یو. چیگم ابھی مو کیا ہے یو کر رہے ہو. ٹیلی فیجن فایو ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہوں. تو یہاں پہ یہ دیکھیں یہ پہلے کیا تھا ٹیلی ویژن. یہ اوپر دیکھ لیتے ہیں ٹیلی ویژن کے بارے میں اوپر کیسے بتا رہے تھے اور نیچے یہ تبدیل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ٹیلی ویژن ٹیلی فیجن الفودا ٹیلی ویژن الفودا. دا یہ جو دا یہ ختم ہوگا تو یہ بن جائے گا. یہ دا ختم ہوگا تو یہ بن جائے گا دا ختم ہوگا تو یہ بن جائے گا فایو ٹیلی فیجن الفایو. یہ کیوں بنا اس کے یہ دیکھیں آخر میں پھیپ کے نیچے جو ہے او لگا ہوا ہے کانسونیٹ او آ گیا ہے. تو یہ پھودا تھا اس سے بن گیا فایو. یہ تبدیل ہو گیا ہے. یہ آخری جو الفاظ ہے اسے پنچم کہا جاتا ہے. یہ کیا بن گیا یہ دیکھیں یہ او اگر آ جائے تو یہ میں نے آپ کو بتایا اگر آ یا او آ جائے آخری پنچم میں آخری الفاظ میں تو یہ بن جائے گا آیو. اگر یہ آ اور او نہیں آتا اس کے علاوہ کوئی بھی الفاظ آ جاتا ہے تو یہ بن جائے گا او یو. یہ دیکھیں چیگم ابھی مو ہے یو کیا کر رہے ہو. یہ کافی رال ماں سے آئے ہو کافی پی رہا ہوں. چیگم ابھی اون تونگ ہے یو. چیگم ابھی اون تونگ ہے یو ابھی ورزش. چیگم ابھی اون تونگ ہے یو ورزش کر رہے ہو. یہ کہہ رہا ہے آنیو نہیں چانیاکل رات کا ماگو یو کھانا کھا رہا ہوں. یہاں پہ یہ دیکھیں موگو یو یہ دیکھیں کھیک آ گیا نا. تو یہاں پہ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آ اور او کے علاوہ کوئی بھی الفاظ آ جائے گا پنچم میں پنچم کہتے ہیں یہ لاسٹ والے الفاظ کو پنچم میں آئے گا تو یہ بن جائے گا او یو او یو. امید ہے آپ کو یہاں پہ سمجھ آ گئی ہوگی. چلیں آگے دیکھتے ہیں ایو ستہ منہ دھونا. تو یہ صرف بنے گا ستو یو ستو یو ستو یو. یہ دیکھیں آچم موگو مغدا آچم المغدا. یہ دا ختم کرنے کے لیے انہوں نے کیا بتایا ہے کہ یہ آ یو او یو کا استعمال کرنا ہے دا ختم کر کے تاکہ جملے کو آگے الفاظ کو آگے جملوں میں استعمال کیا جا سکے. تو امید ہے کہ آپ کو یہاں تک تو سمجھ آ چکی ہوگی. مزید اس کو میں آپ کو ورب کے اندر سمجھاتا ہوں جو ورب بنے ہوئے ہیں ان کے اندر سمجھا دیتا ہوں. چلائیں دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ورب کے اندر میں بتا رہا ہوں یہ بنیادی ورب جو ہے ایلو نادا ہے. ٹھیک ہے بنیادی ورب جو ہے ایلو نادا ہے. تو یہ ایلو نادا دا ختم کریں گے تو یہ بنے گا ایلو نایو ایلو نایو. یہ دا ختم کرنا ہے بنیادی ورب جو ہے دا یہ ایلو نادا نادا دا ختم کرنا ہے. یہ جو دا ہے یہ ختم کریں گے تو یہ بنے گا ایلو نایو ایلو نایو. تو اسی طرح یہ آگے جملہ پھر بنتے جائیں گے. اسے سمجھنے کے لیے آپ کو یہ میں نے دکھائی ہے ورب کے اندر. جیسے اب یہ دیکھو یہ ہے ستہ ستہ تا ختم کریں گے تا ختم کرے یہ جملوں کے اندر استعمال ہم نے کرنا ہے ستہ منہ دھونے کو. تو یہ دا ختم کر کے ستو یو ستو یو ستو یو. ٹھیک ہے ستو یو. یہ دیکھیں بنیادی ورب اس کا جو ہم نے پیچھے وکیبری میں پڑھا ہے مقدا مقدا کھانا. اب اسے جملوں کے استعمال کرنے کے لیے اس کا دا ختم کرنا ہوگا موگو یو موگو یو موگو یو. ٹھیک ہے موگو یو کھاتا ہے. ٹھیک ہے موگو یو ماک سوم ندا کھاتا ہے. جملہ یہ بنے گا موگو یو. اچھا امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آئی ہوگی. مزید آگے دیکھتے ہیں اس چیپٹر کے اندر انہوں نے اور مزید کیا سمجھایا. اس کے اندر آگئی ہے ینسب مشق آگئی ہے کھورم التصویر پھو کو دے کر الماجن درست تانے الفکرے پر یان خیال حاصل پر نشان لگائیں. اب فکرے اس کے اندر کیا ہیں فکرے یہ بنے ہوا ہے دیکھیں
चादा, चादा कहते हैं चादा सोने को, ओन तोंग हादा वर्जिश करने को, यूरी हादा खाना बनाने को, चाम शमुल मगदा दोपहर का खाना खाने को। सबसे पहले भी देखते हैं पिक्चर में इन्होंने क्या दिखाया, इन्होंने दिखाया वर्जिश कर रहा है। वर्जिश का क्या बने, ओन तोंग हादा। ओन तोंग हादा कहाँ पर है, ये दूसरे नंबर पे है। इसे इस प्रैक्टिस को इस तरह कर लेंगे, निशान लगा रहे हैं, दूसरे नंबर वाले को निशान लगा लें, टिक मार कर लें, पहले वाले के साथ मिला लें। दूसरे नंबर पे यूरी हादा खाना बना रहे हैं, तो यूरी हादा ये आ गया तीसरे नंबर पे, इसको इस तरह टिक मार कर लें, यूरी हादा खाना बना रहे हैं। चाम शमुल मगदा दोपहर का खाना खाना, चाम शमुल मगदा ये जो चौथे नंबर पे है, ये दोपहर का खाना खा रहे हैं, चाम शमुल मगदा, इसे इस टिक मार कर लें। और ये देखें लास्ट में जो है ये सो रहा है, इसे कहते हैं छादा। छादा कहते हैं चादा सोने को, ये देखें फर्स्ट पे आ गया चादा। ठीक है, अब इसके अंदर ये जो दा है ये ख़त्म करने के लिए आपको आयो ओयो और हे यू का इस्तेमाल पीछे मैंने आपको समझा दिया है। तो आगे चलें, आगे देखते हैं आगे इन्होंने क्या समझाया। खोरमुल तस्वीर फो को देखकर फो की मिसाल की तरह चारमुल की तरह थेओरल गुफ्तगू वांग सांग हासिल करें, मिसाल की तरह आपस में गुफ्तगू करें, मिसाल की तरह फो की मिसाल। ये देखें चीगम अभी मो है यू क्या कर रहे हो, ये देखें है यू आ गया है यहाँ पे, है यू चीगम अभी मो है यू क्या कर रहे हो, सिस सोयो, ये देखें ओ यू आ गया, देखें सिस सोयो, मुँह धो रहा हूँ, ये देखें टेलीविज़न। चीगम अभी मो है यू क्या कर रहे हो, टेलीविजन उल फुआयो, टेलीविज़न फूदा। ये देखें दा है ना, इसे ख़त्म करना है आपने दा। तो पीछे आपको इसने ग्रामर में ये समझाया दा ख़त्म करने के लिए। अब देखें इससे पहले जो है ओ लग रहा है ना, ओ लगेगा तो आयो बन जाएगा फुआयो। देखें यहाँ पे आएगा टेलीविज़न उल फुआयो, ये दा ख़त्म हो जाएगा। और दा ख़त्म जब होगा तो इससे पहले क्या बन जाएगा, इससे पहले ये आ जाएगा ओ आ जाएगा, ओ आ जाएगा। अगर आ और ओ आ जाए किसी अल्फाज के पंचम में, ये देखें पंचम कहते हैं लास्ट वाले अल्फाज को, अगर इसमें पंचम में अगर आ और ओ आ जाए तो ये आयो बनेगा, फ़ायो, ठीक है आयो। और अगर ये आ और ओ ना आए किसी अल्फाज के पंचम में, पंचम कहते हैं लास्ट वाले अल्फाज को, अगर ये पंचम ना आए तो ये ओयो बनेगा। तो इसमें ये देख लें, इसको आप इसी तरह प्रैक्टिस करें। जितनी ज़्यादा ये प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, ये आपको समझ आएगी। तो प्रैक्टिस के बगैर आपको ये समझ नहीं आने वाली, इसे एक दफ़ा प्रैक्टिस अच्छी तरीके से करें। ये देखें टेलीविजन उल फुआयो, ये दा ख़त्म कर देंगे फुआयो। चिगम अभी मोहयो क्या कर रहे हो, टेलीविजन उल फुआयो टेलीविज़न देख रहा हूँ। आगे देखें ये कॉफ़ी पी रहा है, ये इसका जुमला किस तरह बना हुआ, खा पी रहा माशिदा, दा माशिदा, ये दा ख़त्म होगा, ठीक है दा ख़त्म होगा। दा ये देखें लास्ट में यंग आ गया, इसमें ओ यू लगेगा, ठीक है ओ यू लगेगा। ये चिगम अभी मो है यू क्या कर रहे हो, खा फिराल माशी ओयो, ठीक है। इसके अंदर ये देखिए काम कर रहा है, चिगम अभी मो है यू क्या कर रहे हो, ए एल हादा काम करूँ, ठीक है। दा ख़त्म होगा, एल है यू, एल है यू। अब ये चौथे नंबर पे चिगम मो है यू क्या कर रहे हो, ओन तोंग हादा, हादा ख़त्म होगा, ओन तोंग है यो वर्जिश कर रहा हूँ, ठीक है। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको यहाँ तक समझ आई होगी। तो मज़ीद आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इन्होंने इस चैप्टर 8 के अंदर और मज़ीद आगे क्या समझाया है। थेवा टू आगे गुफ्तगू आ चुकी है, थेवा टू इसके अंदर ये देंगे गुफ्तगू टू आ गई, जिसके अंदर दो अफराद दो करैक्टर हैं, जिसके अंदर एक जो है रिहान है और दूसरा जो है रिहान है एक, और दूसरा जो है तुहान है। ये आपस में क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, नीचे देखते हैं। तुहान क्या कह रहा है, जी हाँ ये देखें तुहान क्या कह रहा है, चीगम अभी म्योत कितने शी यो बजे हैं, अभी कितने बजे हैं। तो रिहान कह रहा है याल हान शी ये यो 11 बजे हैं। तो तुहान फिर पूछ रहा है म्योत कितने शी बजे, चाम शामुल दोपहर का, मागो यो खाना खाएंगे, कितने बजे दोपहर का खाना खाएंगे। रिहान आगे से जवाब दे रहा है याल दूशी शाम सिप होने मागो यो 12:30 पर दोपहर का खाना खाएंगे। तो ये हमने एक दफ़ा रीडिंग कर ली है और चलते हैं आगे, इस चैप्टर को पढ़ते हैं आगे इसमें लिए। अब आगे देखते हैं इसके अंदर आगे इन्होंने क्या बताया। देखें ये वक्त के मुतल्लिक आ गया है, इसके अंदर टाइम बता रहे हैं। शी बजे को कहते हैं, बजे या घंटों को कहते हैं शी। कहीं पे भी शी आएगा तो आप समझिए शी बजे वक्त के मतलब शी इस्तेमाल होता है,
شی فون، فون کہتے ہیں منٹ کو، فون، فون کہتے ہیں منٹ کو، شی فون منٹ، شی وقت کو، گھنٹوں کو، گھنٹے بجے شی، اور فون کہتے ہیں منٹ کو۔ یہ دیکھیں یہ گنتی آ گئی۔ اس سے پہلے جو میں نے آپ کو سینو کورین اور پیور کورین کی گنتی سکھائی ہے، اسی وجہ سے سکھائی ہے کہ اب اس چیپٹر کے اندر آپ کو اگر گنتی آتی ہوگی، آپ نے صحیح طرح سے سیکھی ہوگی، تو آپ کو وقت کے سوال جو ای پی ایس ٹاپک ٹیسٹ میں آئیں گے وہ کلیئر کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی۔ چلیں سیکھتے ہیں وقت کس طرح یہ اس میں بتا رہے ہیں۔ ہان شی، ہان شی کہتے ہیں ایک کو، دو شی کہتے ہیں دو کو، سے شی کہتے ہیں تین کو، نے شی کہتے ہیں چار کو، تاست شی پانچ کو، یاست شی چھ کو، آلکوب شی سات کو، یدروب شی آٹھ کو، اہوب شی نو کو، یال شی 10 کو، یال ہان شی 11 کو، یال دو شی 12 کو۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں یہ وقت کے جو ٹائم ہے کہ 12 گھنٹے کس طرح پڑھے جائیں گے، یہ لکھے جائیں گے۔ اسے غور سے ذہن نشین کر لیں تاکہ آپ کو آگے چل کے جو ای پی ایس ٹاپک ٹیسٹ میں وقت کے متعلق جو سوالات آتے ہیں وہ آپ بآسانی حل کر سکیں۔ دیکھیں ہان شی 1، دو شی 3، سے شی 3، نے شی 4، تاست شی 5، یاست شی 6، آلکوب شی 7، یدروب شی 8، اہوب شی 9، یال شی 10، یال ہان شی 11، یال دو شی 12۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آگے دیکھتے ہیں منٹ کے متعلق، منٹ کس طرح ہو گئے۔ یہ جو ہے یہ پیور کورین گنتی کے اندر گھنٹے آئے ہیں نا، پیور کورین گنتی کے اندر۔ جو سینو کورین کے اندر ہیں وہ دیکھیں یہ منٹ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ منٹ جو ہے سینو کورین کے اندر آ رہے ہیں گنتی کے اندر۔ فون کہتے ہیں منٹ کو فون، ایل فون، ای فون، سام فون، سا فون، او فون، یک فون، چل فون، پھال فون، کھو فون، شپ فون، ای سپ فون، سام شپ فون، سا شپ فون، او سپ فون۔ ٹھیک ہے، یہ 50 منٹ ہو گئے، 40 منٹ ہو گئے۔ ٹھیک ہے، یہ گنتی بھی میں نے آپ کو پیچھے ایک ویڈیو میں سکھائی ہے، سینو کورین بھی، یہ کروڑ تک میں نے اس میں ویڈیو میں سکھائی ہے، آپ اسے سیکھ لیں اچھی طریقے سے تاکہ ای پی ایس ٹاپک ٹیسٹ میں جو آپ کے وقت اور گھنٹوں کے متعلق ٹائم کے متعلق کوئسچن آتے ہیں ان کو آپ آسانی ٹک مارک کر سکیں۔ تو یہ تو ہم لوگوں نے آج بھی سیکھ لیا۔ آگے دیکھتے ہیں آگے انہوں نے کیا سمجھایا اور پڑھایا ہے۔ جی ہاں، یہ دیکھیں آگے انہوں نے جو ہے شیگون، شی انہوں نے بتایا ہے ٹائم کے متعلق، شیگون ٹائم، شیگم ابھی، شیگم ابھی، اونل آج، اوجے کل، اوجے کل، نیل آنے والا کال، اوجے گزرا ہوا کال، نیل آنے والا کال، اوچون، اوچون صبح کے وقت کو کہتے ہیں اوچون، اوچون صبح کے وقت اے ایم، اوچون او ہے، او ہے کہتے ہیں پی ایم کو، شام کے وقت او ہے، رات کے وقت وہ ناچ، ناچ کہتے ہیں دن کو، پھام کہتے ہیں رات کو، سے پھاک، سے پھاک صبح سویرے، سیری کا وقت، سے پھاک سیری کا وقت، آچم، آچم کہتے ہیں صبح کے وقت وہ آچم، صبح کے وقت اے ایم آچم، چام شام، چام شام دوپہر کا وقت، چوم شام دوپہر کا وقت، چوم شام، چانیاک، چانیاک کہتے ہیں رات کے وقت وہ چانیاک، چونیاک، چونیاک رات کا وقت۔ ٹھیک ہے، یہ وقت کے متعلق آج ہم نے سیکھ لی، ایک دفعہ اسے دوبارہ رپیٹ کر لیتے ہیں تاکہ اچھی طریقے سے ہم اسے سیکھ سکیں۔ شیگان وقت کو کہتے ہیں، آچم ابھی، اونل آج، اوجے گزرا کل، نیل آنے والا کال، اوچون، اوچون صبح، اوہے رات کا وقت، شام کا وقت، اوہے ناچ دن کا وقت، پھام رات کا وقت، پھام رات کو کہتے ہیں، نائٹ کو، پھام رات، سے پھاک، سے پھاک صبح سویرے، آچم صبح، چام شام دوپہر، چانیاک رات۔ امید ہے آپ کو اس کی اچھی طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، اور مزید نیچے دیکھتے ہیں۔ یہاں آج ہم نے ای پی ایس ٹاپک بک 1 کے چیپٹر 8 کا پارٹ 1 پڑھ لیا ہے، اور اگلی ویڈیو میں ہم پارٹ 2 پڑھیں گے، اور اس میں مزید جو چیزیں رہ گئی ہیں اسے مکمل کریں، چیپٹر 8 کو مکمل کریں گے۔ اگر آپ کو یہ کاوش میری پسند آئی ہو تو میرے چینل رضوان ملک کو لائک سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید اگلی ویڈیو آپ کو ملتے رہیں۔ شکریہ۔